बुलेटिन में एक बार फिर खुश आमदीद। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएं कि फारूक सत्तार का एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ शामिल होने से इनकार, ताले के निशान पर ज़िमनी इलेक्शन लड़ने का फैसला कर लिया। पार्टी का नाम तहरीक एमक्यूएम रख दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुझे एमक्यूएम वाले कहते हैं कि बुजुर्ग मना करते हैं कि फारूक सत्तार को ना लें। बुजुर्ग कहते हैं कि हम न्यूट्रल हैं। 3 बार जनरल वर्कर इजलास बुलाने की तारीख मुकर्रर की गई। 1 बार बारिश की वजह से मनसूख हुई, 2 बार नामालूम वजूहात की बिना पर मनसूख की गई। 2 साल से पार्टी में आए हुए थे। सादिक इफ्तिखार को वज़ीर आज़म का मुशीर बना दिया गया। एमक्यूएम सिर्फ खालिद मकबूल की है। बहादुराबाद में दोस्तियां निभाई जा रही हैं। पर ज़िमनी इंतखाब लड़ने का फैसला कर लिया मैंने। अब आखिर में 1 हफ्ते से जो बात आ रही थी कि बुजुर्गों ने मना किया है फारूक भाई की क्लियरेंस में। बुजुर्ग ये कहते हैं कि हम न्यूट्रल हैं। 3 मरतबा वर्कर इजलास की तारीख रखी गई। 1 बार बारिश की वजह से पोस्टपोन हुई, बाकी 2 दफा क्यों हुई मेरे इल्म में नहीं। कि ये एमक्यूएम न तुम्हारी है न मेरी है, ये खालिद मकबूल सिद्दीकी की एमक्यूएम। राब्ता कमेटी से पूछा था, जब एक दोस्त 3 साल आए हुए सादिक इफ्तिखार को शहबाज शरीफ का वजीर बना दिया और खुद दोस्तियां निभाई जा रही हैं। इंतखाबात के दूसरे मरहले पर हुक्म इम्तना के लिए एमक्यूएम की दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज कर लिया। एमक्यूएम के वकील फरोग नसीम ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात के बुनियादी स्ट्रक्चर में इस्लाहात की जरूरत है। पहले जो हल्का बंदियां गलत हैं उन्हें दुरुस्त करवाया जाए और फिर इलेक्शन करवाए जाएं। बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले पर हुक्म इम्तना की इस्तदा। एमक्यूएम के वकील फरोग नसीम ने इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया कि इलेक्शन का शेड्यूल देना इलेक्शन कमीशन के दायरे इख्तियार में है। ये नहीं होना चाहिए कि बस जैसे तैसे भी हो इलेक्शन करवा दें। हल्का बंदियों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद की बजाय सिंध हुकूमत ने कानून जारी कर दिया। कहा कि बल्दियाती कानून साजी पर गौर करने के लिए सेलेक्टेड कमेटी कायम की है। एमक्यूएम और सिंध हुकूमत एक पेज पर हैं तो इलेक्शन कमीशन को एतराज़ नहीं होना चाहिए। मेंबर इलेक्शन कमीशन ने सवाल किया कि आधे बल्दियाती इंतखाबात हो गए हैं, ये अजीब बात नहीं होगी कि आधा सूबा एक कानून पर चले और आधा दूसरे कानून पर। फरोग नसीम ने कहा कि ऐसा हो सकता है, हम 45 दिन में नया कानून लाएंगे, फिर 45 दिन में हल्का बंदी करेंगे। दलाइल मुकम्मल होने के बाद इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज कर लिया। इलेक्शन में भरपूर कामयाबी हासिल करेंगे। सिंध में भी आइंदा हुकूमत तहरीक इंसाफ की होगी। कराची को लाड़काना बना दिया गया, मोहनजोदाड़ो बनाना चाहते हैं। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा, सिंध में जल्द हुकूमत कायम करके पीपल्स पार्टी से गरीब आवाम की जान छुड़वाएंगे। अली जैदी ने कहा, कराची में पीटीआई जीतेगी। 24 तारीख को शहरी बड़ी तादाद में घरों से निकलें और अपने वोट की हिफाजत करें। सिंध हुकूमत पर हैं। हम चाहते हैं कि जो इंतखाबात होंगे उसमें इंशाअल्लाह अल्लाह चाहे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध में भी अपनी हुकूमत कायम करेगी, क्योंकि अब हमें सिंध से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सिंध की जान को छुटकारा दिलाना। पहले कहते थे कि कराची को लाड़काना बनाएंगे, अब लाड़काना तो बन गया कराची, हर तरफ खड्डे हैं, गटर बह रहे हैं। अब क्या इस इंतखाबात के बाद कराची को मोहनजोदाड़ो बनाएंगे। 24 तारीख को सुबह जल्दी निकलना है, बारिश हो धूप हो जो मर्जी हो, 1 दिन की तकलीफ बर्दाश्त कर लें। 5 साल तक हम आपको खिदमत करके देंगे और इस शहर का नक्शा बदल के देंगे, क्योंकि यहाँ तो नक्शा ही कोई नहीं है, तो जिसकी जो मर्जी वो कर रहा है। ऐसे आप अपने घर में किसी चोर को घुसने नहीं देते और उसके सामने खड़े होते हैं, आपके घर का सामान ना चोरी हो। इसी तरह आपने अपने वोट की भी हिफाजत करनी है। जाएं, शहर के लिए कोई कुछ करने को तैयार नहीं, ये सब शहर को बर्बाद करेंगे। हाफिज नईमुर रहमान ने एक बार फिर बरस पड़े। रहनुमा जमात इस्लामी ने शादमान टाउन हादसे पर सिंध हुकूमत को आड़े हाथों लिया। कहा, नाले के अतराफ हिफाजती दीवारें नहीं, ये लोग इंसानी जानों से खेल रहे हैं। वहां पर था, उस बाप ने कहा ना कि मेरा बच्चा तो डूब गया है, हाफिज साहब दूसरों के बच्चे बचा लें आप, मैं कहाँ से बचाऊँ यार। आप उस खानदान की कैफियत का अंदाजा कर सकते हैं। आप इमेजिन करें, इसके साथ हो सकता है, ये मेरे साथ हो सकता है, ये आपके साथ हो सकता है, ये मुर्तज़ा वहाब के साथ भी हो सकता है, ये नासिर शाह के साथ भी हो सकता है, मुराद अली शाह के साथ भी हो सकता है। हुकूमतें बनाते हैं लेकिन कराची को पलट के देखते नहीं है। इतने करोड़ रुपए के नाले साफ होंगे लेकिन कुछ भी नहीं हुआ और इस तरह से पूरी फैमिली डूब गई। और कोई सर्च लाइट का तक का इंतजाम इस पूरी हुकूमत ने नहीं किया हुआ था। क्यों झूठ बोलते हो यार, क्यों इस शहर को बर्बाद कर रहे हो। इस तरह
طرح سے انسانی جانوں سے کھیل رہے ہو. کس کے اوپر یہ مقدمہ ہوگا مجھے بتائیں. وزیر اعلیٰ پہ ہوگا, وزیر بلدیات پہ ہوگا, یہ غیر قانونی سیاسی ایڈمنسٹریٹر پر ہوگا, ڈی سی پر ہوگا. میں اہل کراچی سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اب جاگیں. ان کے ٹیکسوں کے پیسوں سے عیاشی کرتے ہو. 1.2 ارب روپے رکھے مینٹیننس کے لیے, نالوں کی صفائی ستھرائی کے لیے کھا گئے. 5,000 ارب روپے 14 سال میں کھا گئے. ترقیاتی بجٹ کے نام پر ہوا, کوئی ایک بڑا پروجیکٹ نہیں کیا. رحیم یار خان میں 139 باراتیوں سے بھری کشتی الٹ گئی. اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کے مطابق دریائے سندھ میں باراتیوں سے بھری کشتی سردارپور سے واپس آ رہی تھی کہ ماچکا کے مقام پر الٹ گئی. 20 افراد کی لاشیں نکالی گئی ہیں. 90 افراد کو مقامی لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ریسکیو کیا. ریسکیو ذرائع کے مطابق مزید 29 افراد کی تلاش کے لیے آپریشن ابھی تک جاری. قسمت کشتی میں عورتوں اور بچوں سمیت 100 سے زائد باراتی سوار تھے. ریسکیو کے مطابق مزید افراد کی تلاش کے لیے ابھی تک آپریشن جاری ہے. برسات اور دریا کے تیز بہاؤ کے باعث امدادی کارکنوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جاں بحق افراد کی لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں. ضمنی الیکشن میں ناکامی سے حکومتی کیمپس میں بھی ہلچل مچ گئی. نواز شریف, آصف زرداری اور فضل الرحمان میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا. ضمنی الیکشن میں بدترین ناکامی کی وجوہات کا جائزہ لیا گیا. تینوں نے اتفاق کیا کہ عوام نے بڑھتی مہنگائی اور تیل کی قیمتوں میں اضافے کا بدلہ لیا ہے. نواز شریف بولے, میں تو شروع دن سے ہی حکومت لینے کے حق میں نہیں تھا. رہنماؤں نے اتفاق کیا, الیکشن سمیت جو بھی فیصلہ ہوگا اتحادیوں کی مشاورت سے ہی ہوگا. جو کیا سامنے آ گیا. حکومت کے 3 بڑی ناکامی پر سر پیٹنے لگے, فون بجنے لگے, لائنیں ملنے لگی. نواز شریف, آصف زرداری اور فضل الرحمان میں ٹیلی فونک رابطہ. ضمنی الیکشن میں بدترین ناکامی کی وجوہات کا جائزہ لیا گیا. پنجاب اور مرکز میں حکمت عملی پر بھی بات کی گئی. عوام نے بڑھتی مہنگائی اور تیل کی قیمتوں میں اضافے کا بدلہ لیا. تینوں نے شکست کی وجہ مشکل فیصلوں کو قرار دیا. نواز شریف بولے, میں تو شروع دن سے ہی حکومت لینے کے حق میں نہیں تھا. ذرائع کے مطابق تینوں رہنماؤں نے نقصانات کے ازالے پر بات کی. جلد عام انتخابات کروانے سے متعلق تجاویز پر بھی غور کیا گیا. اتفاق کیا گیا کہ جو بھی فیصلہ ہوگا مشاورت سے ہوگا. اتحادیوں کی رائے لے کر لائے عمل اختیار کیا جائے گا. 22 کو پنجاب میں حکومت بنائیں گے. عمران خان نے آئندہ الیکشن کی تیاری کرنے کا کہہ دیا. شیخ رشید نے کہا, کھیل ختم, پیسہ ہضم. شہباز شریف اسمبلیاں توڑ کر بھاگ سکتے ہیں. عمران خان سب کو گھر بیچ کر ہی جائے گا. آصف زرداری نے نون لیگ دفن کر دی. مولانا فضل الرحمان آ کر نون لیگ کے کل پڑھائیں. سابق وزیر داخلہ نے حمزہ کو بھی نشانے پر لیے رکھا. کہا, عمران خان نے ککڑی کو کڑک کر دیا. لاہور میں انہیں سیاسی طور پر ذبح کیا گیا. فیصلہ ہوا ہے کہ پنجاب میں گورنمنٹ فارم کریں گے 22 تاریخ کو اور مرکزی قومی اسمبلی کی الیکشن کی تیاری کریں گے. ختم, کیس ختم, پیسہ ہضم. نون لیگ دفن کر دیا. آصف زرداری اور سب نے لکشمی چوک میں مولانا فضل الرحمان آ کے کل پڑھائے. کل کوئی حل نہیں ہے. شہباز شریف اسی ہفتے میں حکومت کو توڑے, قومی اسمبلی کو الیکشن کا اعلان کیا جائے. ککڑی کو عمران خان نے کڑک کر دی ہے. شہباز شریف صاحب, ابھی تو آپ بھاگ سکتے ہیں. اسمبلی توڑ کے سیاسی طور پر لاہور میں ذبح کیا ان کو. پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس میں اہم فیصلہ کیا گیا. شہباز شریف سے ملاقات کے لیے آصف زرداری لاہور پہنچ گئے. بلاول بھٹو زرداری بھی کل لاہور پہنچیں گے. اجلاس میں پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا کہ انتخابات وقت پر ہوں گے. حکومت اپنی مدت پوری کرے گی. اجلاس کے حوالے سے شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ سی ای سی نے اتحادی جماعت کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے. پیپلز پارٹی کی قیادت کل لاہور میں اتحادیوں کے ساتھ اجلاس میں شرکت کرے گی. پیپلز پارٹی اپنی اتحادی جماعتوں کے ساتھ کھڑی رہے گی. پیپلز پارٹی اس کرنٹ سچویشن میں جتنے بھی الائز ہیں ان کے ساتھ کھڑی رہے گی. لاہور میں ایک اہم اجلاس اتحادی جماعتوں کا منعقد کیا جا رہا ہے جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ شرکت کرے گی. پارلیمنٹ اپنا وقت پورا کرے گی اور اسی پارلیمنٹ سے مزید جو بھی آئینی بہتری کے لیے اور الیکشن کے ریفارمز کے لیے جو ترامیم ہونی ہے وہ یہی پارلیمنٹ کرے گی. مسلم لیگ نون نے پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے اور مہنگائی کی بڑھتی شرح کو ضمنی انتخابات میں شکست کی وجہ قرار دیا. مسلم لیگ نون کے زیر صدارت اجلاس میں رانا ثناء اللہ نے تجزیاتی رپورٹ پیش کی جس کے مطابق منحرف ارکان کو عوام نے قبول نہیں کیا اور پارٹی عہدیداروں نے اپنا کام ٹھیک سے نہیں کیا. شہباز شریف نے حکومتی اتحادیوں سے رابطہ کرنے اور مشاورت کا فیصلہ کیا ہے.
पेट्रोलियम मसनूआत और बिजली की कीमतों में इजाफा, मुल्क में बढ़ती महंगाई शिकस्त का बाइस बन गई। लीगी क़यादत ने इलेक्शन में शिकस्त की कहानी सुना डाली। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत लीगी क़यादत ने सर जोड़े। मरियम नवाज और हमजा शहबाज समेत दीगर रहनुमा भी शरीक हुए। ज़िमनी इंतखाबात में पार्टी की शिकस्त की वजूहात पर गौर किया गया और आइंदा की हिकमत अमली भी ज़ेर गौर आई। इजलास में नाकामियों का तो तज़किरा किया गया, साथ ही आइंदा की हिकमत अमली पर भी गौर किया। नून लीग ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ हुकूमत इत्तेहादियों से राब्ते करेगी। इत्तेहादी जमातों का इजलास भी तलब किया जाएगा। पार्टी की शिकस्त पर राना सना ने अपनी तफसीली तज्जियाती रिपोर्ट पेश की, जिसके मुताबिक हल्कों में कारकुनों ने मुनहरिफीन को दिल से कबूल नहीं किया। पार्टी ओहदेदारों ने इंतखाबी मुहिम में जान नहीं लड़ाई। सख्त मुआशी फैसले भी इलेक्शन में नाकामी की वजह बने। महंगाई की इंतहाई शरह ने जलती पर तेल का काम किया। ज़िमनी इंतखाबात से सिर्फ 2 रोज कबल पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का कोई फायदा न हुआ। अवाम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस मामूली कमी को रद्द करके मुखालिफत में वोट दिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।